इस शादी के 3 रोज बाद बिलाखिर सना जावेद का भी अब रिएक्शन निकलकर सामने आया और बड़ा ये स्ट्रॉन्ग किस्म का रिएक्शन है। मतलब पिछले 3 दिन से जिस तरह की बातें सोशल मीडिया पर चल रही हैं या जिस तरह से इस कपल के बारे में, शोएब मलिक और सना जावेद के बारे में जिस तरह के लबो लहजे और अल्फाज का इस्तेमाल किया जा रहा है, बड़े करीबी हल्के के अंदर सना जावेद ने ना अपने गम और गुस्से का इजहार किया और जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो आज मैं आपके सामने रखता हूं, क्योंकि ये इनका बाकायदा से इनकी अपनी गुफ्तगू है, मैं आपको कंफर्मेशन के साथ बता सकता हूं। उसमें बेसिकली सना जावेद की शादी के बारे में ना लोग काफी ज्यादा हैरान हुए, परेशान हुए, क्योंकि लोगों को लगता था सना जावेद तो ज़ौजा है उमर जायसवाल साहब की। 3-4 रोज पहले तक तो लग रहा था ना, जब ये खबर निकल कर नहीं आई थी। अच्छा, यहां पे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप पब्लिक पर्सनैलिटी हैं, लोग आपके काम की तारीफ करते हैं, आपकी फैन फॉलोइंग है, तो अगर आपके काम की तारीफ की जाती है और अगर आपके किसी अमल से फैन डिसअपॉइंट होते हैं तो उनको यह भी हक हासिल है कि फिर वो आप पर नुक्ताचीनी भी करें। अगर आप अपनी तारीफ करवाने को आपको अच्छा लगता है तो आप अपने ऊपर नुक्ताचीनी भी करवाते हैं अपने अमल से। अब सना जावेद ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। जनाब, क्या हाल है आपके, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, सना जावेद से शोएब मलिक की शादी के बाद जिस तरह का रिएक्शन सोशल मीडिया में इस वक्त निकलकर सामने आ रहा है ना, मैं यकीन के साथ एक बात कह सकता हूं कि ना ही शोएब मलिक ने और ना ही सना जावेद ने अपने ख्वाबों ख्यालों में ही नहीं सोचा होगा कि लोग इस बात को इतना बुरा मनाएंगे। मतलब आप यकीन कीजिए कि इस बात को 3 रोज हो चुके हैं, लेकिन ट्विटर पर, जो कि अब एक्स हो चुका है, उस पर शोएब मलिक मैरिज, सानिया मिर्जा, शोएब मलिक, सना जावेद, ये वो ट्रेंड्स हैं जो कि इस वक्त टॉप ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। मतलब लोगों ने तमाम काम छोड़ के ना कि भाई शोएब मलिक ने सना जावेद साहिबा से शादी क्यों कर ली, इसके पीछे पड़ गए। और फिर शादी के 2 रोज बाद बिलाखिर सना जावेद का भी एक रिएक्शन निकलकर सामने आया जो कि एक्सक्लूसिव है। मैं आपको भी बताऊंगा कि जनाब उन्होंने, जो लोग उनके बारे में बात कर रहे हैं, जिस तरह की बात कर रहे हैं, जिस तरीके से बात कर रहे हैं, उस पर उन्होंने क्या रिएक्शन दिया, आज उस पर भी बात करेंगे। और साथ साथ जनाब, जो ये सारे मामला चल रहे हैं शोएब मलिक और सानिया मिर्जा की अलहदगी के बाद, एक खबर ये भी निकल कर आ रही है कि जनाब सानिया मिर्जा बजाते खुद ये चाहती थी कि वो शोएब मलिक से खुला ले लें और उसकी क्या वजूहात थी, आज इस पर जरा डिटेल में बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सलमान मिर्जा ऑफिशियल, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। कोई बात अगर आप कहना चाहते हैं तो जनाब इंस्टाग्राम पर फोरम हाजिर है, salman.mrza, ये मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है। एक ये है और एक द रियल सलमान मिर्जा के नाम से भी है, लेकिन वहां पर मैं अपनी सिर्फ रील्स अपलोड करता हूं और यहां पर जो भी कोई बात कर रहा होता है, कोई सवाल करता है salman.mrza में, तो मैं उसका जवाब जरूर देता हूं, क्योंकि मैं तो यहां पर व्लॉग बना के चला जाता हूं। फिर आप लोग अपनी राय का इजहार करें, सवाल करें, जहन में कोई बात है वो करें, तो उसका जवाब होना चाहिए और मैं वो जवाब अपने सब्सक्राइबर्स को, अपने फॉलोअर्स को जरूर देता हूं। जनाब, 3 दिन से सोशल मीडिया पर तूफान सा आया, जैसे जलजला आता है ना, उसके बाद आफ्टर शॉक्स आते हैं, इसी तरीके से एक जलजला आया, उसके बाद आफ्टर शॉक्स का सिलसिला सोशल मीडिया पर चल रहा है। सना जावेद साहिबा ने बड़े अपने करीबी हल्के के अंदर, बड़े करीबी हल्के, मैं आपको ये गारंटी के साथ एक बात कह रहा हूं, करीबी हल्के के अंदर जिनमें उनके कुछ रिश्तेदार और करीबी दोस्त शामिल हैं, उनके साथ उन्होंने गिला और शिकवा किया। असल में उनका शिकवा जायज़ नहीं है, जहाँ तक मैं अपनी, फिर उस पर अपनी राय भी दूंगा। जो उन्होंने गिला शिकवा किया कि उनको शायद लोगों से ये उम्मीद नहीं थी कि लोग जिस तरह की उनके बारे में ज़बान इस्तेमाल करेंगे या गुफ्तगू करेंगे। अच्छा, सोशल मीडिया ना, मैं ये समझता हूँ कि एक तरह का गटर ही है यार, अल्लाह माफ़ करे, बोलना नहीं चाहिए, जिसके मुंह में जो आ रहा होता है वो बात कर रहा होता है। ये भी खबर निकल कर आई कि सना जावेद ने उमर जायसवाल से ज़बरदस्ती अलहदगी ली। मतलब वो उमर जायसवाल साहब उसको अलग करना नहीं चाहते थे, लेकिन उसके बावजूद उनको शोएब मलिक में अपना फ्यूचर नजर आने लगा। और जब वो निकाह के अंदर थी, उसके बावजूद उनके शोएब मलिक के साथ ताल्लुकात उस्तवार हुए। इसको एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कहते हैं। अगर आप इसको कोई और जबान में लफ्ज़ कहना चाहें तो आपकी मर्जी है, दोस्ती कह लें, गुफ्तशुनीद कह लें, बातचीत कह लें, लेकिन ये कहलाता एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर ही है। अब उसके बाद उन्होंने जब निकाह का मामला सेट हुआ तो फिर इन्होंने यहां से अलहदगी की बात की। उमर साहब ने शायद इस बात को मना कर दिया कि वो अलहदा नहीं होंगे, हालांकि इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात शदीद थे, लेकिन उसके बावजूद फिर उन्होंने अलहदगी ली, फिर उन्होंने निकाह कर लिया। लोगों ने इस तरह की बातें की कि जनाब इद्दत के अंदर इन्होंने निकाह कर लिया। आई एम नॉट श्योर कि भाई उन्होंने क्या किया, ना मेरी उनसे शनासाई है और ना ही मैं उनको जानता हूं उस तरीके से, लेकिन मुझे नहीं पता क्या किया। लोग जो सोशल मीडिया पर बात कर रहे हैं ना, वो मैं आपको बता रहा हूं। और आज फिर उन्होंने इस बारे पर रिएक्शन दिया है
اور بڑا شدید ریئیکشن دیا ہے کہ یار ان کو امید نہیں تھی لوگوں سے اس طرح کی گفتگو کی، ان کو امید نہیں تھی کہ اس طرح کا ریئیکشن نکل کر آئے گا، اور پھر اس طرح کی باتیں بھی کی گئی ان کی طرف سے کہ اس ملک کے اندر جو کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، یہاں پر زنا کرنے والے کو کوئی کچھ نہیں کہتا، پکڑتا بھی نہیں ہے، اپنی مرضی سے زنا کر لیتا ہے، ٹھیک ہے، زنا بالجبر ہو یا زنا بالرضا ہو، دونوں زنا کے زمرے میں آتا ہے، لیکن ان کو کچھ نہیں کہتا۔ لیکن اس معاشرے کے اندر اگر کوئی نکاح کرے تو اس کے لیے بڑی مشکلات کریٹ ہو جاتی ہیں۔ اچھا، شعیب ملک کی ثنا جاوید صاحبہ کے ساتھ شادی کے بعد نا، وہ جو عورت مارچ والی ہیں، انہوں نے بھی ایک نیا اپنا شوشہ شروع کر دیا، انہوں نے بھی اپنی نئی دکان کھول لی۔ انہوں نے کہا جناب دیکھیں مرد تو سارے ایسے ہی ہوتے ہیں، مطلب آپ کا ثانیہ مرزا سے دور دور تک تعلق نہیں ہے، آپ کو ان کے گھر کے معاملات کا نہیں پتا، لیکن آپ نے اپنی دکان کو چمکانا ہے، اور اس دکان کو چمکانے کے لیے ان کو کوئی نہ کوئی ٹاپک چاہیے ہوتا ہے۔ اچھا، میرا سوال عورت مارچ والیوں سے بنیادی طور پر یہ ہے کہ بھائی اگر شعیب ملک مرد ہے، ٹھیک ہے، مان لیا اس نے ظلم جبر زیادتی بربریت سب کچھ کی ہوگی جو آپ کی نظر میں، جس سے آپ بدلہ لینے کے نکلتی ہیں، اور مرد سارے ایسے ہوتے ہیں، مرد سارے ویسے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ثنا جاوید صاحبہ بھی کیا مرد ہیں؟ انہوں نے بھی تو اپنا پرانا نکاح ختم کرنے کے بعد نیا نکاح کیا ہے نا، تو ان کے لیے بھی تو 4 الفاظ آپ کو بولنے چاہیے۔ اگر آپ مردوں کو گالیاں دینے پر آتی ہیں تو یار آدھی ادھوری گالی تو پھر آپ نے عورتوں کے لیے بھی دینی چاہیے جو اپنا گھر توڑ کے دوسرے کے ساتھ گھر بسا لیتی ہیں، صرف اس وجہ سے کیونکہ ان کو شاید وہ بہتر لگ رہا ہوتا ہوگا۔ میری نظر کے اندر نا، کوئی بھی انسان اگر کسی کا گھر توڑنے میں معاونت بھی کرے، خواہش بھی ظاہر کرے یا کوشش کرے، اسلام میں نا وہ انتہائی ناپسندیدہ عمل کہلایا جاتا ہے، اور وہ شخص انتہائی ناپسندیدہ شخص کہلایا جاتا ہے۔ اگر آپ کو نہیں پتا تو آپ جا کے کسی بھی مولوی سے پوچھ لیجئے، کسی بھی عالم دین سے پوچھ لیجئے کہ گھر توڑنے کی کتنی بڑی سزا ہے، کتنا بڑا گناہ ہے۔ لیکن ہمارے ہاں اس چیز کو بڑا عام اور بڑا کامن سمجھا جاتا ہے۔ لیکن میں وہ شخص ہوں جو کہ اس بات پر دل کھول کر اپنی رائے کا اظہار کرتا ہوں کہ یار اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی شادی غلط انسان سے ہو گئی ہے، چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو، مرد کو لگے کہ عورت غلط ہے یا عورت کو لگے کہ مرد غلط ہے، ساری زندگی برداشت کرنے سے اچھا ہے کہ یار آپ اپنا راستہ الگ کر لیجئے، بہتر انسان کی تلاش میں آگے بڑھ جائیے۔ بہت سارے کیسز میں نے ایسے دیکھیں کہ پہلی شادی ناکام ہوتی ہے اور اس کے بعد دوسری شادی ہوتی ہے اور وہ بڑی کامیاب چل رہی ہوتی ہے، ابھی بھی کامیاب چل رہی ہے۔ لیکن ثنا جاوید صاحبہ نے یہ بات بولی ہے، لیکن میں ایک بات یہ کہہ دوں کہ اگر آپ پبلک پرسنالٹی ہوتے ہیں نا، اگر لوگ آپ کے کام کی تعریف کرتے ہیں تو پھر لوگ آپ کی برائی بھی کریں گے۔ آپ نے جب شادی کی تو دھوم دھڑکے کے ساتھ کی، آپ نے شادی کی تو سوشل میڈیا پہ آپ نے خوب شور شرابہ کیا۔ اگر آپ نے علیحدگی لی تھی تو اس کو آفیشلی اناؤنسمنٹ آپ کرتی ہیں تو شاید لوگوں کو اتنا برا نہیں لگتا۔ شعیب ملک اور ثانیہ مرزا کی آفیشل علیحدگی نہیں ہوئی، اور یقین جانیے اسی وجہ سے ثانیہ مرزا کے گھر والوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ ان کو لگے کہ ایسا نہ لگے عوام کو کہ ثانیہ کو نکاح میں رکھتے ہوئے انہوں نے دوسرا نکاح کر لیا، حالانکہ دوسرا نہیں، یہ تیسرا نکاح ہے شعیب ملک کا۔ خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا اپنا۔